इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो, शहबाज शरीफ इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो, शहबाज शरीफ इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो, शहबाज शरीफ इंसाफ दो। शहबाज शरीफ इंसाफ दो का नारा लगाते हुए ये लोग, ये जिला ओकाड़ा है जिसका इलाका जंद्राला है और हम लोग की टीम यहाँ मौजूद है। मैं हूँ ज़िशान मलिक। नाज़रीन, ज़माना जाहिलियत में बच्चियों को पैदा होते ही ज़मीन में गाड़ दिया जाता था, दफन कर दिया जाता था। वो ज़माने तो नहीं रहे लेकिन उसकी याद आज भी हमें दिखाई देती है। ऐसे ही इलाकों में जब गैरत के नाम पर कत्ल कर दिए जाती हैं बच्चियां, और हव्वा की बेटी आज भी उस जुल्म और बर्बरियत का निशाना बनती है। यहाँ की नादरा जो सिर्फ 25-26 साल की थी, उसके अपने ही 4 देवरों ने बेदर्दी से उसका कत्ल कर दिया और वजह बताते हैं कि उसका किरदार ठीक नहीं था। गैरत के नाम पर एक जान ले ली जिसका हक कोई भी मजहब, कोई भी कानून उनको नहीं देता। और ये सिसकियां सुन सकते हैं आप, ये सिर्फ और सिर्फ इंसाफ के मतलाशी हैं। ये लोग चाहते हैं कि उस बच्ची को, जिसकी यहाँ से डोली रुखसत हुई और बाद में वो लाश की सूरत में यहाँ पर आई, उस बच्ची को इंसाफ मिले। उसकी 2 मासूम नन्ही मुन्नी बच्चियां, उन्हें इंसाफ मिले और उसका शौहर भी इंसाफ का ही तलबगार है। मैं इनसे बात करूंगा और जानूंगा कि वाकया क्या हुआ और ये लोग अब क्या चाहते हैं। हाँ जी, क्या हुआ था यहाँ? कुछ भी नहीं हुआ। बेगुनाह बच्ची, बेमासूम बच्ची ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਘਰ ਅੱਛੀ ਸੀ, ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਸੀ, ਮੀਆਂ बीवी ਦਾ ਸਲੂਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ नहीं हो सकता। इंसाफ का भी आप नारा लगा रही थी, इंसाफ चाहिए। क्या इंसाफ चाहिए? इंसाफ चाहिए। ਸਾਡੀ ਬੱਚੀ ਬੇਗੁਨਾਹ ਮਾਰੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ इंसाफ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਾਡੀ ਬੱਚੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਡੀ ਬੱਚੀ ਕਤਲ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਐਵੇਂ ਹੀ ਆਨੇ भी सजाए मौत हो जाए। जिन्होंने मारा है उनके साथ क्या होना चाहिए? सजाए मौत होना चाहिए, उन्हें सजा मिलनी चाहिए। जिस तरह साडी बच्ची बेगुनाह मारी गई है, इस तरह से। जो उसके देवर हैं वो कहते हैं कि उसका किरदार ठीक नहीं था। सही कहते हैं, गलत कहते हैं? नहीं, गलत कहते हैं। और शख्स से बात करते हैं। आप बताइएगा जी, नादरा कैसी खातून थी? बहुत अच्छी लड़की थी वो। मेरे मोहल्ले में जो उसकी शादी हुई। इंसाफ दो, शहबाज शरीफ इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो, कभी भी आपने उसका जो है न्यूज़ करैक्टर की बात नहीं सुनी। बहुत अच्छी थी, मिलनसार थी, बहुत अच्छा अखलाक था उसका। जिसकी जितनी भी तारीफ उसकी की जाए उतनी कम है। तो जो देवर हैं जिन्होंने कत्ल किया है वो लोग कैसे इंसान थे? देखें जी, अनपढ़ लोग हैं वो। बिला वजह उन्होंने जो है ना बच्ची को बेरहमाना तरीके से कत्ल किया है। शहबाज शरीफ इंसाफ दो, इतनी बेरहमी से तो इंसान जानवर को भी नहीं मारता। इंसाफ दो। क्या लगता है आपको, क्या होना चाहिए? इंसाफ क्या होगा? मेरिट पे जो है इसका फैसला होना चाहिए, इन लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए। इंसाफ दो, इंसाफ दो, शहबाज शरीफ इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो, शहबाज शरीफ इंसाफ दो। ये वो जगह है जहां मकतूला नादरा को छुरियों के वार करके कत्ल किया गया। ये निशान उसके खून के अब दिखाई तो नहीं दे रहे, लेकिन ये जमीन का हिस्सा गवाही देगा उस जुल्म की दास्तान की जो रकम की गई इस इलाके में। और मकतूला नादरा को 1 नहीं 2 नहीं 18 वार करके छुरियों के कत्ल किया गया जब वो यहाँ पर खाना बना रही थी। उसका शौहर घर पर नहीं था और उसके बाद क्या हुआ, ये सारे वाक़यात आप तक हम पहुँचाएंगे। बात भी करेंगे उसके शौहर सरफराज से और जानेंगे कि वाक़या कैसे पेश आया। उसकी नन्ही बेटी से भी मिलवाएंगे, ये मासूम जो नहीं जानती कि इसकी माँ कहाँ है और इसके साथ क्या क़यामत बीती है। सरफराज, ये बताओ किसने मारा आपकी बीवी को? हमारे भाइयों ने मारा। सगे भाई थे आपके? जी। क्यों मारा उन्होंने? ये तो मैं भी नहीं मालूम, मैं फैसलाबाद से काम करता था। अच्छा, तो आपकी बीवी अकेली होती थी यहाँ पे? जी नहीं, हमारे भाई भी साथ होते थे। अच्छा, नाल घर होना दे। कोई झगड़ा वगैरह होता था? बच्चों से तो अक्सर झगड़ा वगैरह होता, लेकिन ऐसा झगड़ा तो नहीं होता था। कभी नहीं हुआ था? नहीं, कभी नहीं हुआ था। तो जब नादरा को कत्ल किया गया उससे पहले आपकी बात हुई थी? जी, हफ्ते वाले दिन से बस बात की थी। उसने कहा भी बस बच्चों से लड़ाई झगड़ा होता है तो तुम वापस घर आ जाए। मैंने बुलाया आपको? हाँ जी, मैंने क्या, हमें जुमेरात को तनख्वाह मिलेगी, पैसे मिलेंगे, हम लेकर आ जाएंगे। तो हम फ़ोन करके समझाएंगे उसे। तो वो एतवार को हमें फ़ोन चला गया कि उन्होंने कत्ल कर दिया। आपके अपने भाइयों ने आपकी बीवी को मारा? हाँ जी। क्या एहसास था? गुस्सा आया भाइयों पे? आया जी, गुस्सा तो आया। मेरा घर बर्बाद हो गया, मेरे बच्चे यतीम हो गए, गुस्सा तो आया ना। क्या वजह हो सकती है उनके पास? वो कहते हैं कि आपकी बीवी का किरदार ठीक नहीं था। नहीं जी नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो बहुत अच्छी थी। अच्छा। हाँ जी जी, बहुत अच्छी थी। 3 बच्चे हमारे पास, अपने आप ही मेहनत मजदूरी करके ये मकान बनाया है। ठीक है, बहुत अच्छा सलूक था। ठीक है। कितने बच्चे हैं आपके? 3 बच्चे थे, 1 बच्ची फौत हो गया, 2 बच्चियां हमारे पास हैं। 2 बेटियां? जो 2 बेटियां पास हैं।
अच्छा ये बताओ कि आपके भाई तो अब 3 तो गिरफ्तार हो गए हैं, जी बाकी एक जो है, वो कहते हैं बुरी जमानत में। अच्छा उन्होंने आपसे बात की, नहीं, हमारे कोई मत्थे नहीं लग गया उस दिन का। क्या वजह उसकी? जी हमें तो नहीं पता क्या वजह है। आपने जब ये कत्ल हुआ उसके बाद अपने भाइयों को देखा, मिले जाके? नहीं देखा भी नहीं, ना हम मिले। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक में जाना पे हम जाएंगे। जो हमारे बच्चों का नहीं बने, मेरा नहीं कोई बने, तो हम उसे कैसे बनाएंगे? तुम्हारी बीवी को कत्ल किया जब तुम्हारे भाइयों ने, तुम्हारे दोनों बेटियां कहाँ थी? मौजूद थी। इन्होंने अपने सामने देखा है जी सब कुछ होते? जी। अगर वो माफी मांगे तो माफ करोगे? हम क्या कर सकते हैं, हमारा ससुराल मुदई है, जो हाथ में उसका। बीवी तुम्हारी थी? बीवी हमारी। अगर तुम्हारे भाई तुम्हारे पाँव पकड़ ले, माफी मांगे, माफ कर दोगे? नहीं, हमारा जो कहेगा वो वालिद है हमारे। नादरा का वालिद माफ कर देता है तो आप भी कर दो? तो आप भी कर देंगे। माफ कर दोगे अपने भाइयों को? वो करेंगे तो फिर ही करेंगे ना। ये है सरफराज मकतूला नादरा का शौहर, और ये भी कहता है कि इसे इंसाफ चाहिए। इसे अपनी बीवी याद आती है जब ये अपने बच्चों की खेलने की आवाज़ें सुनता है, बाबा बाबा पुकारती हैं, तब इसे याद आता है कि कैसे इसकी बीवी इन बच्चों को संभालती थी, इसका ख्याल रखती थी, और जब ये दूर होता था तो किस तरह इसे कॉल करके इसे वापस आने के लिए कहती थी। ये सब कुछ ये याद करता है, लेकिन अब वो खातून, वो औरत नादरा नहीं है, सिर्फ उसकी यादें बाकी हैं। जरा अंदाजा कीजिए उस बाप के बारे में जिसने अपनी बच्ची को अपने हाथों में खिलाया और फिर उसी बच्ची को कब्र की नजर कर दिया। उन्हीं से बात करेंगे। मैं जैसे कि मौजूद हूँ नादरा के घर में, जहां से वो खेल कर बड़ी हुई और रुखसत हुई अपने पिया के घर। मकतूला नादरा के वालिद साहब से बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। क्या हुआ था जी, वाकया क्या है? वाकया ये जी, इन्हां भाइयों ने जमीन वंडी जी, इन्हां दी है मुरब्बा 1.5 मुरब्बा जमीन जी। अच्छा। ते वो जड़ा मेरा जवाई सी, नादरा का शौहर? नादरा का शोहर जी। अच्छा। वो वखरे हो गया जी, मकान लहरा कर लिया जी, ते अपना कारोबार वखरे कर लिया, मेहनत मजदूरी वखरे करनी, अपनी जमीनां जड़ियां सी इन्हां वंड लियां ने जी। अच्छा। ते वंडन दे बावजूद उन्हां ने जमीनां वंडन दी भी साडे नाल हिस्सा अलहदा क्यों होया है, इंदी वजह तो जी उन्हां ने मिल जुल के सारियां ने, औरतां ने, बंदियां ने, चौं ने ये जी कत्ल कर दिया। 4 लोगों ने मारा नादरा को? हाँ जी, 4 लोगों को। आपके सामने वाकया हुआ? हाँ जी। कहाँ पे वाकया पेश आता, कैसे हुआ था? पेशे आया जी 6:45 बजे शाम जी। अच्छा। नादरा मेरे को आई है जी 5-6 बजे जी, भी मेरे नाल लड़ाई झगड़ा करते ने। मैं आख्या तू चल ते मैं तेरे मगर तेरे चाचे नूं लै के ते मैं तेरे आके उन्हां नूं रोकना। अच्छा। मेरे जान तो पहले ही उन्हां ने वार छुरियां दे 2 पकड़ी खड़े ने, 2 छुरियां मारी जांदे ने। ये आपने देखा अपनी आंखों हाँ से? जी, आंखों से देखा है। आपकी बच्ची को पकड़ा हुआ था 2 लोगों ने, और 2 लोग उससे छुरियों के वार कर रहे हाँ, अशरफ ने पकड़ा हुआ है ते अकबर ने। अच्छा। ते जड़ा असलम है ते अपना मनीर वो छुरियां दे वार कर रहे हैं। आपकी बेटी को आपके सामने छुरियां मारी जा रही थी, रोका नहीं आपने? जी मैं जब गया ना जी, तो मैंने देख के भज गया जी। बस के तेन मैं दसा जी, जो देखा है मैं तो बर्दाश्त नहीं होया जी। आपकी बेटी खून में लथपथ? खून में लथपथ थी, जगह जगह सांस ले रही थी? नहीं, फौत हो चुकी थी। फौत हो चुकी थी। क्या किया आपने, जाके उठाया उसको? उसको उठाया जी, उठा के फिर पुलिस को जी पता किया। पुलिस आ गई, थाने आ गया जी। थाने आके जनाब फिर असी पोस्टमार्टम कराया जी। अच्छा। 4 बंदियां ने मैं पर्चा दिता है जी। FIR कटाई हुई है। बेटा आप नादरा की बहन हो? जी। अच्छा, ये बताओ कि कैसी बहन थी वो? बहुत अच्छी मेरी आपी थी। कोई बात करती थी आपसे, शिकायत करती थी, बताती थी आपको कि घर वाले कैसा सलूक करते हैं? हाँ बताती थी। क्या बताती थी? बताती थी कि मेरे साथ हमेशा जगते रहते। कौन बस ये- झगड़ता था? उसकी नंद और उसके देवर। अच्छा, वो क्या कहते थे उसे? वैसे उसके साथ झगड़ा करते थे, बच्चों से, घर से। धमकी देते थे उसको कोई मारने की? नहीं। अच्छा ये बताओ कि ये जो बच्ची आपकी गोद में है, ये कौन है? जी मेरी भांजी है। नादरा की बेटी है? हाँ जी। क्या नाम है इसका? इसका नाम अरीब है। ऐसे अब आप पालोगी, आप संभालोगी इसको? माँ तो इसकी रही नहीं। जी। आपने जब नादरा की डेथ हुई है, जब उसका कत्ल हुआ है, आपने देखा उसे? जी देखा था। क्या उस वक्त आपके ज़हन घर में में आया? देखा था मैंने। कहाँ देखा था? जब घर लेकर आए थे। घर लेकर आए थे। क्या उस वक्त एहसास था? क्या चाहती हो आप, क्या हो? जिन लोगों ने मारा है हाँ। उनके साथ क्या सलूक चाहती हो? उनके साथ वही सलूक होना चाहिए जो उनने हमारी आपी के साथ किया। बहुत। जिस तरह अभी आपकी गोद में बच्ची है उसकी, नादरा हाँ की, आप भी किसी वक्त उसकी गोद में बैठी होगी इस तरह से? हाँ जी। आपको वो वक्त याद है? हाँ जी नादरा याद आती है? बहुत। अच्छा बुजुर्गों, ये बताएं कि
اسلام میں دیت کا اصول ہے، دیت ہے کہ اگر وہ پیسہ دیتے ہیں، خون بہا دیتے ہیں، تو کیا آپ انہیں معاف کر دیں گے؟ نہیں جی میں معاف نہیں کروں گا، قیامت تک معاف نہیں کرانا، جو انہیں میری بچی نے کیتا ہے نا جی، مینوں دنیا ساری دیون میں معاف نہیں کروں گا۔ لیکن جو شوہر ہے آپ کی بیٹی کا، ہاں جی، اس کے بھائی ہاں ہیں، جی، اگر کسی موقع پر وہ اپنے بھائیوں کو معاف کرنے کا ارادہ کرتا ہے، پھر آپ کیا کریں گے؟ وہ کدی نہ کرے گا جی، جو کرے بھی میں اسی وجہ تو آپ مدعی ہیں، آپ ہر چیز ہیں، میں ہوں اس پہلے کیا سی FIR کٹاؤں تو پہلے انہیں کیا جی بابا جو تو کر آکھنا وہ نہیں، میں معاف نہیں کروں گا انہوں نے۔ آپ کا نام جی اور آپ کا نادرہ سے کیا رشتہ ہے؟ میرا نام محمد شریف ہے جی، میں نادرہ کا بڑا بھائی ہوں جی، ایک دائکی ہیں جی میں۔ چھوٹی بہن تھی نادرہ جی۔ یہ سارا واقعہ جب چھریاں ماری گئیں آپ نے دیکھا؟ نہیں میں اکاڑے گیا تھی جی۔ اچھا، جب واپس آئے آپ کو پتا چلا کہ آپ کی بہن کو قتل کر دیا ہے جی، لاش دیکھی آپ نے جی، کیا ذہن میں پہلا خیال آیا؟ بس پہلا خیال تو یہی ہے جی اللہ کی ذات انہوں تباہ کرے جی، انہوں نے میری بہن نہ انج کیتا، انج کسائی بھی نہیں کرتے جی، کسائی بھی ایک باری گل کٹ کے سٹ دے گوشت بنا دو، میں اللہ میاں مینوں تو انصاف دینا، بڑا صبر کرنا جی، میں ایک دا ایک ہاں جی، 2 بچے نے میرے کو، 10 جی ہاں جی اتھی۔ اچھا آپ کے اپنے بچے بھی ہیں، یہ جو نادرہ کی 2 بچیاں ہیں جی، ان کی پرورش کریں گے کیا؟ انشاءاللہ جی، خیال رکھیں گے ان کا؟ انشاءاللہ نادرہ کی طرح ہی ان کو پالیں گے؟ نادرہ کی طرح ہی جی، جو کچھ میں مرضی کرنا پوے پاویں اپنا کوئی عرشہ بیچنی پوے جی، میں انہاں دا خیال کراں گا جی۔ لیکن یہ جو آوازیں سن رہے ہیں آپ اس ننھی بچی کی ہیں جو یہ نہیں جانتی کہ اس کی ماں اب اس سے بہت دور چلی گئی ہے، اسے بربریت کا نشانہ بنایا گیا غیرت کے نام پر، اور یہ جاہلیت کا ایک مظاہرہ یہاں نادرہ کو جس طرح اس کے اپنے ہی دیوروں نے چھریوں کے وار کر کے قتل کیا، یہ چھوٹی بچی، یہ معصوم بچی جو اس وقت مختلف آوازیں نکال رہی ہے، یہ نہیں جانتی کہ اس کے ساتھ کیا گزری ہے، اس کے ساتھ کیا قیامت اس پر ٹوٹ پڑی ہے۔ اور پولیس کا کردار مشکوک یہاں پر دکھائی دے رہا ہے، ان کے بقول کہ پولیس ان کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے اور صحیح طریقے سے انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے ہیں۔ پولیس کا بھی موقف لیں گے، جانیں گے کہ جو الزام ان پر عائد ہو رہا ہے کس حد تک درست ہے۔ ان 3 سفاک ملزموں کے پاس میں اس وقت موجود ہوں جنہوں نے اپنے ہی سگے بھائی کا گھر اجاڑ دیا اور اپنی بھابھی کی جان لے لی، اور وجہ یہ بتاتے ہیں کہ غیرت کے نام پر یہ قتل کیا ہے۔ انہی سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اصل واقعہ ہے کیا ان کے نزدیک۔ کیا نام ہے تمہارا؟ محمد اسلم۔ اپنی بھابھی کو مارا ہے؟ ہاں جی۔ کیوں؟ جی اندر کرا تھی ٹھیک سی۔ کیا نہیں ٹھیک تھا؟ اندر کاروبار نہیں ٹھیک سی۔ کیا کرتی تھی؟ وہ برے کام کرتی تھی۔ سمجھایا اس کو؟ ہاں جی۔ کیا کہتی تھی پھر آگے سے؟ وہ کہتی تھی میں سمجھ جاؤں گی، سمجھ گیا۔ میں اس کے بھائی کو بتایا، اپنے کو، اس کے والد کو بتایا، انہوں نے کیا یہ غلط کام کرے تو تمہیں انہیں مار دینا، تمہیں اجازت ہے۔ وہ تو کچھ اور ہی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں وہ بالکل ٹھیک تھی۔ میں نے اس کے باپ کے پاس گیا تھا، 2 بار دفعہ کیا، اپنے بھائی کو بھی لے کے گیا کہ مجھے ایسے حرکتیں کرتی۔ بیوی وہ تمہارے بھائی کی تھی، غیرت تمہاری جاگی، کیوں بھائی؟ بس مجھے لوگ کچھ گلا کرتے، مجھے برداشت نہیں ہوئی۔ تمہیں کیوں کرتے تھے باتیں آ کے؟ اس کی شوہر کو کیوں نہیں کرتے تھے؟ بھائی شور اس کا گھر نہیں اتنا نہیں رہتا تھا، وہ شادی کسی اور کے ساتھ اس کی ہوئی، بچے وہ کسی اور کے ساتھ اس کے ہیں، باپ کوئی اور ہے، تم بیچ میں کہاں سے آ گئے؟ بس مجھے میری غیرت تھی، مجھے نہیں برداشت ہوئی، میں نے مار دیا جی۔ یہ بتاؤ جس کے ساتھ اس کا الزام لگاتے ہیں جس بندوں کے اوپر، ان کو کیوں نہیں مارا تم نے؟ وہاں تمہاری غیرت کیوں نہیں جاگی؟ وہ بھاگ گیا جی۔ بھاگ گیا؟ ہاں جی۔ اگر اس کو پکڑنا مارو گے، اس کو بھی مارو گے؟ ماروں گا جی اس کو بھی۔ تم تو اپنے بھائی کو بھی دھمکیاں دے رہے ہو۔ نہیں جی۔ تمہارا سگا بھائی کہتا ہے؟ نہیں جی۔ وہ جھوٹ بولتا ہے؟ نہیں جی۔ سارے علاقے کے لوگ کہتے ہیں کہ نادرہ بالکل ٹھیک تھی، اس کا کوئی کردار خراب نہیں تھا۔ نہیں ٹھیک جی، وہ آترا کڑی کا نام ہے جی، جن کو جاندی سی، میں نے پکڑا جی اس کو۔ کس کے پاس جاتی تھی؟ آج جو نام ہے جی، وہ یہ کام کراتی تھی اور باہر جاتی تھی۔ وہ منڈے کا نام ہے موچی۔ موچی کی طرف؟ وہ ادھر کا ہی ہے جی، ساڑھے پاس رہتا ہے وہ۔ تم نے اپنے بھائی کو بتایا یہ سب کچھ؟ سب کچھ بتایا میں نے۔ تو تمہارے بھائی کے اندر غیرت نہیں ہے کیا؟ صرف تمہارے اندر ہی ایک لت ہے؟ اس نے کیوں نہیں کچھ کیا اس کے ساتھ؟ اس نے نادرہ کو کیوں نہیں سمجھایا؟ اس نے کیوں نہیں مارا اپنی بیوی کو؟ بس اس کو سمجھایا ہوتا۔ کیوں غیرت نہیں تمہارے بھائی میں؟ تمہارے بھائی میں غیرت اور شرم نہیں ہے؟ جی سی۔ تو اس نے کیوں نہیں سمجھایا اپنی بیوی کو؟ بس اس نے بہت سمجھایا پر نہ سمجھی وہ۔ اچھا اس طرح تم نے اپنے بھائی کو بتایا، اس نے پھر بھی کچھ نہیں کیا، اس کا مطلب تمہارا بھائی تو بغیرت ہوا نا؟ پھر اس کو کیوں نہیں مارا تم نے؟ وہ بھی بغیرت تھا، وہاں تمہاری غیرت کیوں نہیں جاگی؟ بتاؤ۔
बस मैंने उसको नहीं बर्दाश्त तुम्हारे भाई को तुमने बताया, उसने कुछ नहीं किया, इसका मतलब है कि तुम्हारे भाई को सब पता था कि वो क्या करती है? तुम्हारे भाई को सब पता था? चला जाता था, काम पे चला जाता था। उसे नहीं पता था? नहीं, उसको बताता था मैं ये बुरे काम करती है, इसको रोको। तो सबूत है तुम्हारे पास? हाँ जी। क्या सबूत है? जिस औरत को जो करे जाती है हाँ। वो काम सारा करवा दी, करे पकड़ के ले आती मैं, और मोची को वो तो रोटियां पका रही थी जब तुमने मारा उसको, अपने घर में थी वो? जब उधर जो आ गई थी डिगर टाइम गई थी, शाम वाले आई है, उधर घर में अपने आई है। उस वक्त मैं अपने घर में आया और अपने घर में छुरी चकी और मगर गया। मारी थी उसको? उसमें पेट में छुरी डाली मैंने, कोट तो कितने पकड़ी, वार किए? मैं बस मारी गया उसके पेट में। जब गुस्से में थे? गुस्से में मैं पेट में मारी गया। जब तुम्हें ये हक किसने दिया कि तुम किसी की जान ले लो? बस मेरी गैरत थी, मैंने मार लिया। ठेकेदार हो तुम, उसकी 2 छोटी बच्चियां हैं, तुम्हारी भतीजियां, हाँ जी। उनके सामने उसकी माँ की जान ले ली, तुमने मार दिया उसको? बस मुझे गुस्सा था, मैंने मार दिया जी। गैरत मुझे बर्दाश्त नहीं की थी जी। मुझ पे गुस्सा आ रहा है? अभी मुझ पे आ रहा है गुस्सा? मुझसे सवाल कर रहा हूँ मैं। हाँ जी। मुझे भी मार दोगे? नहीं जी। क्यों भाई? जब तुम्हारा गुनाह ही नहीं, तुम्हें क्यों मारे हम? नहीं, गुनाह और सवाब का फैसला करने वाले तुम कौन होते हो? ये फैसला रब ने करना है। किसने मारा है नादरा को? केले ने मारा जी। तुमने खेले ने मारा है? हाँ जी। इतनी तुम्हारे अंदर जान है, इतनी ताकत है जी? गुस्से में आके बंदा क्यों कुछ नहीं कर सकता। नादरा जो फौत हो गई है, जो कत्ल हुई है, उसका बाप कहता है कि तुम सारे भाइयों ने, 4 भाइयों ने मिलके मारा है, 2 ने पकड़ा, 2 ने वार किए। ये झूठ है जी, ये झूठ है। अच्छा, तुम्हारे अंदर बड़ी गैरत है, मैं मान लेता हूँ, चलो मैं मान लेता हूँ तुम्हारे अंदर बड़ी गैरत है, तुम बड़े बहादुर भी हो, तुम्हारे अंदर शर्म भी बड़ी है। तुमने गैरत के नाम पे अपनी भाभी को मार दिया, वहां खड़े रहते ना, सामना करते, भागे क्यों? बस मैं गैरत सिर्फ कत्ल करने तक थी, फिर खत्म हो गई गैरत? मैं डर गया जी, बच गया बस। तुम्हारा क्या नाम है? अशरफ। तुम सरफराज के भाई हो? हाँ जी। तुमने भी मारा नादरा को? नहीं। क्या किया तुमने? हमने चकिया बस। उठाया इसको? हाँ जी। घर से उठाया था? हाँ जी। हाथ पकड़े थे उसके? नहीं। कत्ल करते हुए? नहीं। तुम वहां मौजूद थे जब इसने मारा है? नहीं। तुम कहाँ थे? बस। तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्हारी शक्ल बता रही है, तुमने उसके हाथ पकड़े हैं। हम दिहाड़ी पर गए थे, हम घर को नहीं थे भाई। शाम के टाइम कहाँ से दिहाड़ी आ गई? शाम के टाइम कत्ल किया? शाम तो हम आए बाहर से, कोई बंदा कह दे हम घर से, सारे बंदे कह रहे हैं, सारा इलाका कह रहा है हम बाहर से। ठीक है ना? का बाप कह रहा है, उसने तुम्हें देखा? ठीक है ना, हम बाहर से मरब्बे से, हम घर नहीं से। तुम घर नहीं थे? नहीं से। एक और भाई है जी सरफराज का, मकतूला नादरा का शौहर सरफराज, उसका भाई, उससे बात करते। तुम्हारा नाम क्या है? मोहम्मद साहब। तुम बड़े हो इन दोनों से? तो सरफराज से भी बड़े हो? हाँ जी, बड़ा हूँ भाई इसका। रोका क्यों नहीं इनको कत्ल करते हुए? तुम भी वहीं पर थे? इस भाई से ना हमारा मशवरा, ना हमको पता भी है कत्ल कर रहा है या नहीं कर रहा। मैं काम पर गया था, ये भी भाई काम पर गया था। अच्छा, तुम्हारे भाई ने ना एक जान ली है इंसान की, ठीक है? क्या होना चाहिए इसके साथ, तुम बताओ? इसके साथ जो कानून सजा, कानून तो कहता है फांसी चढ़ाओ। ठीक है जी, जो चढ़ा दें फांसी, इसको चढ़ा दो। तुम्हारे भाई तो कह रहे हैं जी तुम्हें फांसी लटका दें, तुमने कत्ल किया है। वो नहीं मान रहे तुमने गैरत में किया है, वो तुम्हें हीरो नहीं मानते, वो कहते हैं गलत किया जी इसने, मार दें इसको, कत्ल कर दें, फांसी चढ़ा दें। तुम्हारे भाई ये कह रहे हैं। ठीक है जी, मैंने गैरत पे कत्ल किया जी, कानून जो को मुझे सजा दे सके। कानून तो तुम्हें फांसी चढ़ाएगा, लेकिन मुझे ये बताओ, तुम्हारी दाढ़ी भी है, नमाज पढ़ते हो? हाँ जी। नमाज पढ़ते हो? हाँ जी। अच्छा, जब तुम अल्लाह के पास जाओगे, हाँ जी, अल्लाह ताला ने तुमसे जब सवाल, जब तुमसे फरिश्ते करेंगे कि तुमने एक इंसान की जान ली है जी, तुम्हें कोई हक नहीं था इसका, क्या जवाब दोगे उधर? बस अल्लाह से माफी मांग लेंगे, जवाब दे। अल्लाह से माफी मांगोगे? कहेंगे जी बर्दाश्त नहीं कर सका, अल्लाह बेहतर नादरा से माफी मांगो, सरफराज से माफी मांगो। मांग लेंगे भाई के साथ भी माफी। भाई से माफी मांगोगे? मांग लांगा जी माफी। लेकिन मांगने से नादरा वापस तो नहीं आएगी? नहीं आएगी, पता है। वो जो छोटी बच्चियां हैं 2, उनकी माँ तो वापस नहीं आएगी। किसी किस्म का कोई एहसास है तो शर्म आ रही है? चलो जिंदे करतार नहीं ठीक थी, समझाया था उन्होंने वालिद को। क्या अच्छा ये बताओ उन्होंने ये क्या कि अगर मुझे उस इलाके में बाकी सारी जो औरतें हैं सबके किरदार ठीक हैं जी, हमें क्या किसी के करतार देखें, हमें अपनी। तुम्हें उससे भी क्या, वो तुम्हारे भाई की बीवी थी, तुम्हारी बीवी नहीं थी, वो तुम्हारी माँ नहीं थी, तुम्हारी बहन नहीं थी, तुम्हारी बेटी नहीं थी, तुम्हें इससे क्या लगे? वो सरफराज की बीवी थी, उसका जिम्मेदार कौन था? सरफराज, तुम्हारा भाई। तुम्हारी गैरत कहां से आ गई बीच में? बस मुझे लोग गल्ला करते थे, मुझे तुम्हें क्यों करते थे बातें आके? वो तो सरफराज की बीवी थी। लोग कहते थे जब आते थे। अल्लाह के हुजूर सजदा करते हो तो शख्स को ये याद नहीं आता कि किसी इंसान की जान कितनी कीमती है, और वही अल्लाह ताला का ये फरमान कुरान में है कि किसी एक इंसान की जान लेना पूरी इंसानियत की जान लेना है। उस वक्त शख्स को ये ख्याल नहीं आता, लेकिन ये हर बात की वजह ये दे रहा है कि मैंने गैरत के नाम पर कत्ल किया है। 2 बच्चियों की माँ उनसे छीनी,
ایک شخص کا جو کہ اس کا اپنا سگا بھائی ہے اس کا گھر اجاڑ دیا. کسی بھی طرح سے یہ اپنی بات میں جسٹیفائی نہیں ہے, جائز نہیں ہے. کوئی قانون, کوئی مذہب اس کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا قانون, ہمارے ملک کا قانون اس شخص کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے, اور جو لوگ انصاف کے متلاشی ہیں, انصاف کا تقاضا کرتے ہیں, انہیں انصاف ملتا ہے یا نہیں. عجیب سی بات اس سارے کیس میں یہ ہے کہ اس شخص اسلم نے, جو اعتراف کرتا ہے کہ اس نے اپنی بھابھی کا قتل کیا, اس نے 18 وار کیے ہیں چھریوں کے اور اپنی بھابھی کی جان لے لی. یہ سوچ کیا ہوتی ہے, اس کے پیچھے کیا محرکات ہو سکتے ہیں, اور ایسی سوچ کے خاتمے کے لیے کیا کیا جانا چاہیے اس معاشرے میں, اس تمام کا جائزہ لینے کے لیے اور بات کرنے کے لیے سائیکیٹرسٹ ڈاکٹر عثمان امین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں. سر شکریہ آپ نے وقت دیا ڈاکٹر صاحب. 18 وار کیے اس شخص نے اپنی سگی بھابھی کے اوپر, اور وہ کہتا یہ ہے کہ غصے میں تھا میں. یہ سوچ کیا ہوتی ہے؟ 18 دفعہ عمل کرنا یا زیادہ دفعہ عمل کرنا, یہ سب ایگریشن, تشدد, وائلنس کی, اور یہ کسی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, کسی وجوہات سے, یعنی اسپیسیفکلی اس بندے کی وجہ سے نہیں, یہ حالات کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. کیا میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں آپ سے؟ بالکل, ہر چیز کے بہت سارے وجوہات ہو سکتے ہیں, جس میں بایو سائیکو سوشل ایشوز ہم جس طرح کہتے ہیں. بایو سائیکو سوشل ایشوز کا مطلب ہے کہ اٹ کوڈ بی اے کاز بایولوجی کی وجہ سے, کوئی بیماری کی وجہ سے, نشے کی حالت میں ہو سکتا ہے. اس خاتون کی, نادرہ اس کا نام ہے, جس کی 2 چھوٹی بچیاں ہیں. ایک تو بہت چھوٹی ہے, 6 ماہ کے قریب ہے اس کی عمر, اور ایک تھوڑی سی بڑی ہے. وہ دیکھتی ہے, بات کرتی ہے, سمجھتی ہے. اس کے سامنے اس کی ماں کا قتل ہوا ہے. ایسے بچوں کے ذہن پہ کیا اثر پڑتا ہے, ان کا بچپن کیسا ہوتا ہے؟ بچہ جب یہ تشدد دیکھتا ہے تو ایک دم سے سائیکولوجیکل بریک لگ جاتا ہے. یہ جو حالات و ہارفک سینز ہیں اس میں رک جاتے ہیں دماغ میں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ بہت ساری سائیکولوجیکل بیماریوں کا رسک فیکٹر بڑھ جاتا ہے. انصاف دو, انصاف دو, شہباز شریف انصاف دو, انصاف دو, انصاف دو, شہباز شریف انصاف دو. نادرہ قتل کیس میں اب تک کیا پیش رفت ہوئی ہے اور پولیس نے کیا اب تک تحقیقات کی ہیں؟ تمام تر معلومات کے لیے ایس پی انویسٹیگیشن امیر سعود مکسی صاحب کے ساتھ ہم موجود ہیں, ان سے اسی بارے میں سوالات کرتے ہیں. مکسی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ بتائیے گا کہ ابھی تک پولیس نے کیا کیا ہے اس سارے کیس میں؟ سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ تھانہ راوی کا انسیڈنٹ ہے, جس کی FIR 36/16 کاٹی جا چکی ہے, اور یہ 302 کا اس میں انڈر سیکشن لگا ہوا ہے, اور اس کا مدعی ظاہر. اس میں نادرہ قتل ہوئی تھی اور ان کے دیور محمد اسلم نے ان کو قتل کیا تھا چھریوں کا وار کر کے, اور ملزم اریسٹ ہے, اس نے کنفیشن بھی کیا ہے, اور ویپن آف آفینس وہ بھی ریکور ہو چکا ہے. یہ مدعی تو کہتے ہیں کہ 4 لوگوں نے مارا ہے نادرہ کو, 2 نے پکڑا اور 2 نے وار کیے. جی ایسے نہیں ہے, یہ ایک ہی بندے کی کارروائی لگتی ہے, اور آپ FIR میں دیکھیں تو جو مدعی مقدمہ ہے اس نے چھری مینشن بھی کی ہے کہ یہ اسلم کے پاس تھی, لیکن FIR میں سر 5 وار ہیں اس میں, اور پوسٹ مارٹم رپورٹ میں 18 وار ہیں. باقی کے 13 وار کدھر گئے؟ یہ تو ہم انویسٹیگیشن میں کریں گے. FIR تو جس طرح مدعی لکھوانا چاہتا ہے تو ہم اس کو ویسے ہی لکھتے ہیں. بعد میں جو پوسٹ مارٹم ہوتا ہے پھر ڈاکٹر کا اس میں اوپینین آتا ہے, اس حساب سے پھر ہم تفتیش کو آگے لے کے بڑھتے ہیں. لیکن اکثر مختلف حصوں پر جسم کے 18 وار ہوئے ہیں. آپ چونکہ بڑے کیسز آپ کے سامنے آتے بھی رہتے ہیں, کیا یہ ممکن ہے کہ ایک ہی شخص جسم کے مختلف حصوں پر 18 وار کر سکے؟ یہ تو ایسا بظاہر تو ایسا لگتا ہے جیسے مختلف لوگوں نے وار کیے ہوئے ہیں. اس بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ اس کے بارے میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ کیونکہ انسیڈنٹ ریسنٹ ہوا ہے اور اس میں آگے فردر تفتیش کی گنجائش موجود ہے. ابھی تک تو یہ ہے کہ اس میں اسلم جس کا کنفیشن بھی آیا ہے, ویپن آف آفینس بھی ریکور ہوا ہے, اس کا اس میں کافی رول لگتا ہے اور وہ اپنے اس کردار کو مانتا بھی ہے. لیکن ہم نے باقیوں کو بھی اس میں رول آؤٹ نہیں کرتے. ہو سکتا ہے لوگ ہیں, باقی 3 اور ہیں وہ بھی اریسٹڈ ہیں, اس کے بھائی ہیں اسحاق منیر. اچھا, لیکن ان میں سے ایک ضمانت پر ہے؟ نہیں, وہ بھی اس کی خارج ہو کر آئے. وہاں سے 3 لوگ ہیں کل ابھی اس وقت جو اریسٹڈ ہیں, باقی چوتھا جو ہے وہ ضمانت پر ہے. نہیں, وہ بھی ہم نے اس کو شامل تفتیش کیا ہوا ہے, وہ بھی ہمارے پاس آ چکا ہے. جمعرات تک وہ بیل پر ہے, ضمانت پر ہے. جی ہاں, وہ دیکھیں اس میں عرض کرتا چلوں کہ جو بندہ ضمانت پہ ہوتا ہے وہ بھی شامل تفتیش ہوتا ہے, اس کو ہم نے شامل تفتیش کیا ہوا ہے, اور اس کی بھی ایویڈنسز جو بیانات ہیں وہ ہم اس مثل میں ڈال رہے ہیں.
अच्छा, साइंटिफिक तरीके से अब इन्वेस्टिगेशन होती है, फोरेंसिक लैब में क्या आला कत्ल भिजवाया गया, क्या ये साबित हो गया कि एक ही शख्स के उस पर फिंगरप्रिंट्स हैं? जो असलम, जैसे कि आप भी बता रहे हैं कि उसने एतराफ़ भी कर लिया, क्या सिर्फ एक ही शख्स के फिंगरप्रिंट्स हैं? जी बिल्कुल, हम इसको जैसे रिकवर करते हैं उसकी फ़र्द मकबूजगी बना के इसको फॉरेंसिक के लिए भिजवाते हैं, ताकि इस पर जो ब्लड लगा हुआ है वो मकतूला के ब्लड से मैच हो, और जहाँ जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो भी क्लियर हो के एक्सपर्ट ओपिनियन हमारे पास आ जाए, ताकि केस और ज़्यादा मजबूत हो। क्या इस बात को खारिज से इम्कान करार दिया जा सकता है कि असलम जो कि एतराफ़ कर रहा है वो सिर्फ इसलिए एतराफ़ कर रहा हो कि बाकी अपने 3 भाइयों को बचाना चाहता हो? क्योंकि ये कत्ल जिस तरह से हुआ है, जैसे अहले इलाका कहते हैं, मुद्दई कहता है कि उसने खुद देखा भी है, जो नादरा का बाप है वो कहता है मैंने चारों को देखा है, 2 ने पकड़ा हुआ था नादरा को, 2 वार कर रहे थे। क्या इस बात को रूल आउट किया जा सकता है कि वो बचाने के लिए कह रहा हो, ये अपने पर इल्ज़ाम ले रहा हो? जी, इसको रूल आउट हम नहीं कर सकते कि ये हो सकता है कि वाकई ये मुलजिम जो है अपने बाकी भाइयों को, क्योंकि रिश्ते में इसके भाई लगते हैं, उनको बचाने के लिए ये बात कर रहा हो। हम इसको तफ्तीश में इसमें देखेंगे कि इसके साथ अगर दूसरे मुलजिम भी हैं, इसके भाई हैं, तो हम उन्हें भी आगे इसी तरह ही चालान करेंगे जिस तरह ये खुद चालान होगा। अच्छा, आप मोटिव क्या देखते हैं इस कत्ल के पीछे? अभी तक की जो तफ्तीश हुई है, जो तहकीकात हुई हैं, मोटिव क्या सामने आया है? मोटिव जो सामने आया है वो है कि ये जो असलम है इसे शक था कि ये जो नादरा है इसकी एक दोस्त है हाजरा, उसके पास ये नादरा जाती थी, वहाँ पे ये फिर अपने फ्रेंड से मिलने के लिए जाती थी। तो ये एक किस्म का इसको शक था कि इसके भाभी के जो ताल्लुकात हैं वो नाजायज़ ताल्लुकात किसी बंदों के साथ हैं। दैट्स व्हाई ही वांटेड। नादरा का कत्ल गैरत के नाम पर कोई पहला कत्ल नहीं है। हमारे मुल्क में ऐसे वाक़यात रोज़ बरोज़ बढ़ते ही जा रहे हैं और कातिल बड़ी आसानी से अपने फ़ेल को, अपने इक़दाम को गैरत का नाम देकर बरी-ओ-ज़िम्मा हो जाता है और अपनी ज़ात में अपने ज़मीर को मुतमईन भी कर गुजरता है। इंसानी हुकूक़ की तंजीमें इस सिलसिले में क्या कर रही हैं, इसी पर बात करेंगे। मारूफ समाजी कारकुन IA रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। ये नादरा नाम की खातून, 4 इसके देवर जिन्होंने इसे कत्ल कर दिया गैरत के नाम पर। सर, इस तरह के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं पाकिस्तान में, इनकी रोकथाम के लिए ह्यूमन राइट्स कमीशन क्या कर रहा है? इनको रोकथाम करना ह्यूमन राइट्स कमीशन का काम तो नहीं है, इसकी रोकथाम करना तो हुकूमत का काम है। जी, तो हुकूमत को तवज्जो दिलाने के लिए आप क्या कर रहे हैं? हुकूमत के इदारों का काम है जी। ह्यूमन राइट्स कमीशन और दूसरे कारकुन जो हैं, जो इंसानी हुकूक़ के लिए जदीद कर रहे हैं, वो साल से शोर मचा रहे हैं कि ये नारवा और ज़ालिमाना रसूमात जो हैं ये ख़त्म की जाएं, और इसे गैरत के नाम पर कत्ल कहते हैं। दरहकीकत उसके बहुत से घिनौने इम्कानात, यानी वजूहात दरअसल कुछ और होती हैं? नहीं, बहुत मुख्तलिफ होती हैं। ये तो अब एक बहाना हाथ आ गया, क्योंकि हमारा समाज और हमारा लीगल सिस्टम रियायत करता है उन लोगों की जो गैरत का नाम लेकर कत्ल करते हैं। अच्छा, अभी जो इंसानी हुकूक के हवाले से तो हम काम हो ही रहा है, जो ख़वातीन के हवाले से जो बिल आया है अभी तहफ़्फ़ुज़ नस्वां का, पंजाब में मंजूर भी हो गया, वो कानून बन गया है, वो आप समझते हैं कि उस बिल के आने से कोई फ़र्क पड़ेगा, तब्दीली आएगी कोई? देखिए, कानून तब्दीली के ज़रूरी होते हैं, लेकिन ये समझना है किसी कानून से फ़ौरन तब्दीली आ जाएगी, ये सही नहीं है। ठीक है, कानून पे अमल दरामद होने में वक्त लगता है, कानून पे अमल दरामद करने वालों की तालीम में वक्त लगता है, अदालतों को समझने में वक्त लगता है, वकला को समझने में वक्त लगता है, और सबसे बड़ी बात यह है कि समाजी रवैयों में तब्दीली में वक्त लगता है। तो कानून आप बना दें बेशक, उससे थोड़ी बहुत मदद मिलेगी, लेकिन असल बात जो ये है कि वो जो समाजी रिश्ते हैं जिसकी वजह से जुल्म होता है वो बरकरार हैं। तो ये रहमान साहब, ऐसे इलाके भी हैं, जैसे अभी ओकाड़ा का ये वाक़या है, बहुत सारे ऐसे गांव हैं जहां ख़वातीन को अपने हुकूक़ का बिल्कुल पता ही नहीं है, इल्म ही नहीं है। ऐसे कवानीन आ भी जाएंगे तो इससे आगाही तो उनको फिर भी हासिल नहीं होगी। ये भी सही है, लेकिन जो उन पे जुल्म करने वाले हैं उनको भी पता नहीं है कि वो क्या जुल्म कर रहे हैं, ठीक है ना। अब उनकी बात तो कहीं ना कहीं पहुँच ही जाती है कि औरतों के क्या हुकूक़ हैं, लेकिन जो हमारा फ्यूडल कल्चर है, जिसको हमने बुनियादी अक़ीदे का नाम दे दिया है, वो बहुत बड़ी रुकावट है औरतों के हुकूक़ के इस्तेमाल होने में। अच्छा, आइए रहमान साहब, बहैसियत मजमूई अगर हम बात करें इस वाक़े नादरा के कत्ल के अलावा भी अगर देखें हम,
ایسے بہت سارے واقعات ہیں. کسی خاتون نے اپنے آپ کو آگ لگا لی. مظفر گڑھ میں ایک واقعہ پیش آیا تھا. پھر 6 سال کی بچی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں وہ عملی طور پر ہمیں دکھائی نہیں دیتی ہیں. کسی ایک واقعے کے خلاف نہیں, لیکن اگر مجموعی طور پر بھی ان کو باہر نکلنا چاہیے, کیا اس کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی؟ دیکھیے, انسانی حقوق کی تنظیمیں جو کچھ ان سے ہو سکتا ہے وہ کرتی ہیں. آپ کا یہ مطالبہ درست ہو سکتا ہے کہ انہیں زیادہ کرنا چاہیے, لیکن وہ بھی ایک سماج میں ہی آپریٹ کرتی ہیں. یہ ان پہ جو آج کا نظر کرم ہے حکومت کی اور دوسرے اسباب کی, وہ بھی آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہوگی. نادرہ کو قتل کرنے والا اس کا دیور اسلم ہم سے بات کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھ رہا تھا. اس کی داڑھی بھی ہے. ایسے لوگ اس قدر ظالمانہ فیل کرنے کے بعد نیک بن جاتے ہیں اور پھر اسلام کا سہارا بھی لے لیتے ہیں. اسی کا اسلامی نقطہ نظر جاننے کے لیے میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں معروف عالم دین محمد حسین اکبر صاحب. ان سے بات کرتے ہیں. اسلام میں ایسے واقعات کی, غیرت کے نام پر قتل کی کیا سزا ہے, کیا اس کی حیثیت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام میں غیرت کے نام پہ قتل کا کوئی تصور موجود نہیں ہے. کوئی یہ کہے کہ میں نے غیرت میں آ کے فلاں کو, اپنی بہن کو, بیٹی کو, بیوی کو, باوج کو قتل کر دیا ہے, تو وہ قتل ویسا ہی قتل ہے کہ جیسا کسی اور بنا پہ کوئی کسی کو قتل کرتا ہے. قتل عمد ہے. اس کو نہ تو قتل خطا کے زمرے میں لیا جا سکتا ہے اور نہ ہی کسی اور زمرے میں لیا جا سکتا ہے, کیونکہ اسلام نے قطعاً کسی کو یہ اجازت نہیں دی کہ وہ کسی کے برے فعل پر اس کو قتل کر دے. ہر انسان جس سے بھی کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے اس کے لیے الگ سے سزائیں قرآن مجید نے مقرر کر دی. اس کا تعین کیسے ہوگا کہ گناہ کا مرتکب جو شخص ہے جس پر الزام لگایا جا رہا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب الزام لگتا ہے تو الزام کے ثبوت کے لیے گواہ شرط ہے. گواہ بھی وہاں پیش ہوں گے کہ جہاں ایک باضابطہ بااختیار عدلیہ موجود ہوگی, جو حدود و تعزیرات کا نفاذ جو ہے وہ کرنے کا اختیار رکھتی ہوگی. اسے ایک آئینی, قانونی اور شرعی حق حاصل ہوگا کہ وہ لوگوں کے مقدمات کو سنے اور اس پر شہادتوں کی روشنی میں فیصلہ جاری کرے. یہ گواہیاں بھی عدالت میں قاضی کے سامنے, جج کے سامنے پیش کی جائیں گی, نہ کہ بازار میں کھڑے ہو کر کوئی کہے کہ میں نے دیکھا اور میں نے دیکھا, لہذا از خود قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کے کسی کو قتل کر دیا جائے. اور جہاں تک زنا کا تعلق ہے, اس میں تو 4 گواہیوں کو شرط قرار دیا گیا ہے کہ جب تک 4 عادل, مومن, متقی مسلمان جو ہیں وہ گواہی نہیں دیں گے, اور گواہی کا معیار جو ہے وہ بھی بہت سخت رکھا گیا ہے کہ صرف سنا سنایا نہیں, صرف یہ نہیں ہے کہ ایک نامحرم مرد اور ایک نامحرم عورت ایک کمرے سے اکٹھے نکل رہے ہیں, یا ایک بستر پہ چارپائی پہ اکٹھے بیٹھے تھے, یا ایک صوفے پہ اکٹھے بیٹھے تھے. نہیں, جب تک ان کو عریان حالت میں عمل زنا انجام دیتے ہوئے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھیں گے اس وقت تک وہ گواہی شرعی قرار نہیں پائے گی. اگر کوئی شخص کسی مسلمان مرد یا عورت پر زنا کی تہمت لگاتا ہے اور وہ 4 گواہ شرعی, ایسے گواہ جنہوں نے اپنی آنکھوں سے اس واقعے کو وقوع پذیر ظہور نہیں دیکھا, تو ان پر حد تعزیر جاری ہوگی. لہٰذا یہ کہنا کہ اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ غیرت کے نام پہ کسی کو قتل کر دو اور وہ جائز ہو جائے گا, یا اس کی سزا معاف ہو جائے گی, یا سزا میں تخفیف ہو جائے گی, قطعاً ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر کوئی داڑھی رکھ کے یہ گناہ کرتا ہے تب بھی وہ جرم ہے, داڑھی منڈوا کے کرتا ہے تب بھی وہ جرم ہے. جرم ہی ہے, اور اس کی سزا جو ہے اس میں قطعاً کوئی معافی نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ جب کسی انسان کو دنیا میں بھیجتا ہے تو اسے اپنی فطرت پر پیدا کرتا ہے, اور اس کی جان لینے کا روادار بھی وہ خود ہی ہوتا ہے. تو پھر کسی انسان کو یہ حق کیسے حاصل کہ وہ کسی بھی وجہ سے, چاہے وہ غیرت ہی کیوں نہ ہو, کسی کی بھی جان لے لے؟ یہاں اس عالیشان عمارت کی اندر پرسکون کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ممبران جو عوام کے ہی ووٹ سے منتخب ہو کر آتے ہیں, وہ بل تو پاس کر دیتے ہیں کہ خواتین کو ان کے حقوق ملیں گے, لیکن اس قانون کو عملی طور پر لانا اور خواتین کو یہ احساس دلانا کہ وہ محفوظ ہیں اور انہیں ان کا حق ملے گا, یہ بہت ضروری ہے. اور جب تک نادرہ جیسی خواتین کا قتل ہوتا رہے گا, ان کے بچے اسی طرح بے یار و مددگار ہوتے رہیں گے, تب تک ہم لوگ یہ احساس دلاتے رہیں گے کہ یہاں بیٹھے ہوئے وہ لوگ جو عوام کے منتخب نمائندے ہیں
وہ اپنا کام نہیں کریں گے، قانون نافذ کرنے والے اہلکار اپنا کام نہیں کریں گے، تب تک ایسی ہی کئی نادرائیں غیرت کے نام پر قتل ہوتی رہیں گی۔ ٹیم ہم لوگ کو پنجاب اسمبلی کے باہر سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔